अल्लाह तबारक व तआला उसको बेहतर करेंगे। अब मसला ये है, अवामुन नास के अंदर बहुत कुछ मशहूर कर दिया गया। मुख्तलिफ टूने टोटकों से जादूगर आते हैं, जादूगर अपना रूप उनका अंदर से वो जादूगर होते हैं, बाहर से उन्होंने अपना रूप बनाया होता है, आकर ऐसी रेशा दवानियां करते हैं, ऐसे ऐसे इलाज बताते हैं कि वो टोटल खुद ही जादू होता है और वो बढ़ता ही जाता है। जैसे जैसे लोग इलाज करवाते हैं वैसे वैसे ही ये चीजें बढ़ती हैं। अब सोचने वाली ये बात है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमारी एक एक मामले में रहनुमाई फरमा गए। जब हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ा फिर हमारा ये हाल हो गया कि हर उठने वाला हमें लूट रहा है, हर हमें गुमराह करने वाला गुमराह कर रहा है, जबकि हमारे पास खुली हदायत, खुली बातें, ना समझ आने वाली कौन सी ऐसी बात है। पूरे कुरान को आप पढ़ के देख लें, अल्लाह जिस चीज को आसान कहे, उलमा सू बात जो कहते हैं कि ये कुरान बड़ा मुश्किल है, इसका मतलब है कि वो उनके दिलों में कुछ खोट है। अल्लाह सूरह कमर के अंदर फरमाते हैं वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर, हमने इस कुरान को आसान कर दिया, है कोई इसको समझने वाला। अब मुझे बताएं, इस सूरत में कम और पेश 5 से 6 मरतबा अल्लाह पाक ने इस आयत को फरमाया। तो अब आप हमें ये बताएं, या फलक नास ऐसी सूरत है हर अनपढ़ से अनपढ़ बंदा भी इसको पढ़ सकता है, लेकिन अवामुन नास के दिनों में ये डाल दिया गया कि नहीं, कुरान जादू का तोड़ जादू से होगा, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अब आपके सामने मैंने नस्से हदीस बयान कर दी, आप खुद देखें कि अल्लाह के नबी पर जब जादू हुआ और जादू करने वालों ने क्या आप पर कौन सा जादू किया था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उसका इलाज आसमानों से नाज़िल फरमाकर क़यामत तक के लिए पूरी उम्मत की रहनुमाई फरमा दी। अब लोगों ने आपको उस वक्त ढूंढना शुरू किया जब हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को छोड़ दिया। लोग हमारे पास आते हैं, मौलवी साहब ये तो हमें आती है, जब हमें कहते हैं कि हम ये पढ़ें, आप ये पढ़ें, आप कभी इसके मायने पे गौर तो करें। 3 ही तो चीजें हैं जिन चीजों का हम लोग इलाज करते हैं, एक है नजर, एक है जादू, एक है जिन। अब इन दोनों सूरतों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने दोनों चीजों का, तीनों का कर दिया जिक्र। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, दिल से कहें आप। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो सुबह इसको पढ़ता है 3 बार और शाम को पढ़ता है, दुआएं हैं। अब फलक नास का आप तर्जुमा पढ़ के देखें, अल्लाह तबारक व तआला क्या कह रहे हैं। कुल आऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल कह दो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, मैं उस फलक की रब की पनाह में आया। सुभान अल्लाह, दिल से कहें। देखिए वो बड़ा गैरत वाला है रब। मैं सुबह उठ के कहूं तो सही, मैं तो सुबह सोया रहता हूं, जो बातें करने का वक्त है उस वक्त तो मैं सोया हुआ हूं। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बताएं, अब सुने इसका तर्जुमा। मैं उस फलक के रब की पनाह में आया, मैं उस शर की पनाह में आया, उस शर से पनाह में आया जो उसने पैदा की। शैतान को अल्लाह ने पैदा किया, अंधेरे अल्लाह पैदा करता है। अल्लाह आगे फरमाते हैं मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, मैं उनकी पनाह में आया जो गिरे लगाकर फूंके मारते हैं। अब तो उनके पास हम जाते हैं। अल्लाह फरमाते हैं कि पनाह पकड़ो मेरी, जो फूंके मारते हैं गिरे लगाकर कुरान पढ़ना भी और फूंक मारना भी, ये भी जादू है। अब अल्लाह तो कुरान में फरमाए मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, खोलें अपने घरों में कुरान, इस आयत को निकालें और देखें इसका तर्जुमा क्या है। और हम गिरे लगाए, हर बंदा, बच्चा, बूढ़ा, औरत, मर्द, इन्होंने गिरे लगाकर धागे पहने हुए। किसी को कहकर देखो नहीं कि हमारे हजरत साहब ने इसको गिरे लगाकर दिया। अब कुरान तो इन लोगों से पनाह मांगता है कि मैं अल्लाह की पनाह में आया जो गिरे लगाते हैं। मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। तीसरी चीज, 5वीं चीज हसद है। हासिदीन से भी पनाह मांगने का अल्लाह ही ने तरीका बताया, जो इसको सुबह शाम 3 बार पढ़ लेता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक थी, आप सुबह फजर के बाद, लेकिन शर्त यह है मैं इसको 1,00,000 बार भी पढ़ूं, अगर मैंने नमाज नहीं पढ़ी तो इसका कोई असर नहीं होगा। ये बात ज़हन में रखें। टाइम मुकर्रर है,
جیسے دوائی آپ کو ایک ڈاکٹر ایڈوائز کرتا ہے کہ یہ دوا آپ نے اس وقت لینی ہے، یہ انسولین آپ نے صبح ناشتے سے پہلے لینی ہے، وہ تو اس کے لیے تو چاہے مجھے ڈاکٹر نے لکھ دیا اس وقت، چاہے میں نے رات کو جتنی مرضی لیٹ سویا ہوں، میں نے دوائی کے لیے نوکر کو کہہ دیا، الارم لگا دیا کہ میں نے ریمائنڈر لگا دیا کہ میں نے دوائی کھانی ہے، لیکن جو خالق ہے، جو مالک ہے، جو گارنٹی دیتا ہے کہ تو مجھے یاد کر، پھر میں تجھے یاد کروں گا۔ اب مجھے بتائیں کہ یہ سورت کیا بتا رہی ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ پھر دوسری سورت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، میں لوگوں کے رب کی پناہ میں آیا۔ سبحان اللہ۔ رب پتہ کسے کہتے ہیں؟ رب پالنے والے کو کہتے ہیں، رزق دینے والے کو کہتے ہیں، مشکل کشا کو کہتے ہیں، حاجت روا کو کہتے ہیں، بگڑی بنانے والے کو کہتے ہیں، داتا کو کہتے ہیں، غوث کو کہتے ہیں۔ یہ ہے وہ رب جس کا نام ہے اللہ۔ قل اعوذ برب الناس، مالک الناس، لوگوں کے مالک سے، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اس کا معنی بھی پڑھ لیا۔ اب میں اللہ کی پناہ میں آیا، میں کمزور ہوں، اللہ تو مالک ہے، تو خالق ہے۔ نبی علیہ السلام بھی جب قرآن پڑھنے لگتے ہیں، اللہ قرآن میں حکم فرماتا ہے۔ جبرائیل بھی جب پہلی وحی لے کر آئے تو انہوں نے سب سے پہلے نبی علیہ السلام سے کو کیا سکھایا؟ بعض یہ کہہ دیتے ہیں جبرائیل آئے اور کہنے لگے پڑھ اقرا بسم ربک الذی خلق۔ اللہ اپنا قانون، اللہ اپنا قاعدہ نہیں چھوڑتا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب تم قرآن پڑھنے لگو تو سب سے پہلے اللہ کی پناہ میں آ جایا کرو اس رجیم سے۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے جو وحی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل نے پڑھایا، وہ سب سے پہلے یہ پڑھایا اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق۔ یہ اللہ کا قانون ہے۔ اللہ یہاں کیا بتانا چاہتا ہے؟ اس شر، اس شیطان کو میں نے پیدا کیا، جو میری پناہ پکڑے گا میں اس سے محفوظ رکھوں گا اس کو، چاہے کوئی بھی ہو۔ جو اللہ کی پناہ میں نہیں آئے گا، کیا یہ قانون بنا دیا اللہ نے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب یہ طریقہ، یہ اس کا ایک کون سا معنی ہے، اس میں کون سی ایسی مشکل بات ہے جو آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ، اور تیرے دائیں ہاتھ میں جو ہے اسے ڈال دے کہ ان کی تمام کاریگری کو وہ نگل جائے۔ انہوں نے جو کچھ بنایا ہے یہ صرف جادوگروں کے کرتب ہیں، اور جادوگر کہیں سے بھی آئے کامیاب نہیں ہوتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة۔ أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر
من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اے ہمارے پروردگار، ہم سے یہ خدمت قبول فرما، بے شک تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے ہمارے رب، ہمیں اپنا فرما بردار بنا لے اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک جماعت کو اپنا اطاعت گزار رکھ، اور ہمیں اپنی عبادتیں سکھا اور ہماری توبہ قبول فرما. تو ہی توبہ قبول فرمانے والا اور رحم و کرم کرنے والا ہے.